सूरह अल-हक्का हिंदी अनुवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-हक्कतु होकर रहने वाली। मा अल-हक्कतु क्या है वह होकर रहने वाली। वमा अद्राका मा अल-हक्कतु और तुम क्या जानो कि क्या है वह होकर रहने वाली। कज़्ज़बत समूद व आदुन बिल-क़ारिअह समूद और आद ने उस खड़खड़ा देने वाली घटना को झुठलाया। फ़अम्मा समूद फ़उहलिकू बित्ताग़िया फिर समूद तो एक हद से बढ़ जाने वाली आपदा से विनष्ट किए गए। व अम्मा आदुन फ़उहलिकू बिरीहिन सरसरिन आतिया और रहे आद तो वे एक अनियंत्रित प्रचंड वायु से विनष्ट कर दिए गए। सख्खरहा अलैहिम सबअ लयालिन व थमानियत अय्यामिन हुसूमा फतरल कौम फीहा सरआ कअन्नहुम अअजाज़ु नख्लिन खाविया अल्लाह ने उन पर उन्मूलन के उद्देश्य से 7 रात और 8 दिन तक लगाए रखा, तो लोगों को तुम देखते कि वे उसमें पछाड़े हुए ऐसे पड़े हैं मानो वे खजूर के जर्जर तने हो। फहल तरा लहुम मिन बाक़ियतिन अब क्या तुम्हें उनमें से कोई शेष दिखाई देता है। वजाअ फ़िरऔन वमन क़ब्लहु वल्मुअतफ़िक़ातु बिलख़ातिअति और फ़िरऔन ने और उससे पहले के लोगों ने और तलपट हो जाने वाली बस्तियों ने ये ख़ता की। फ़असौ रसूला रब्बिहिम फ़अख़ज़हुम अख़ज़तन राबियतन उन्होंने अपने रब के रसूल की अवज्ञा की तो उसने उन्हें ऐसी पकड़ में ले लिया जो बड़ी कठोर थी। इन्ना लम्मा तग़ल माउ हमलनाकुम फ़िल जारिया जब पानी उमड़ आया तो हमने तुम्हें प्रवाहित नौका में सवार किया। लिनजअलहा लकुम तज़किरतन व तअयहा उज़ुनुन वाइयतुन ताकि उसे तुम्हारे लिए हम शिक्षाप्रद यादगार बनाएं और याद रखने वाले कान उसे सुरक्षित रखें। फ़इज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूरि नफ़ख़तुन वाहिदतुन तो याद रखो जब सूर नरसिंघा में एक फूंक मारी जाएगी। वहुमिलतिल अर्दु वल जिबालु फ़दुक्कता दक्कतन वाहिदा और धरती और पहाड़ों को उठाकर एक ही बार में चूर्ण विचूर्ण कर दिया जाएगा। फ़यौमइज़िन वक़अतिल वाक़िअतु तो उस दिन घटित होने वाली घटना घटित हो जाएगी। वन्शक़्क़तिस समाउ फ़हिय यौमइज़िन वाहियतुन और आकाश फट जाएगा और उस दिन उसका बंधन ढीला पड़ जाएगा। वल्मलकु अला अर्जाइहा वयहमिलु अर्श रब्बिक फ़ौक़हुम यौमइज़िन थमानियतुन और फरिश्ते उसके किनारों पर होंगे और उस दिन तुम्हारे रब के सिंहासन को 8 अपने ऊपर उठाए हुए होंगे। यौमइज़िन तुअरदून ला तख़फ़ा मिनकुम ख़ाफ़ियतुन उस दिन तुम लोग पेश किए जाओगे, तुम्हारी कोई छिपी बात छिपी न रहेगी। फ़अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिह फ़यक़ूलु हाउमु इक़रऊ किताबी फिर जिस किसी को उसका कर्म पत्र उसके दाहिने हाथ में दिया गया तो वह कहेगा, लो पढ़ो मेरा कर्म पत्र। इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया मैं तो समझता ही था कि मुझे अपना हिसाब मिलने वाला है। फ़हुवा फ़ी ईशतिन रादियतिन अतः वह सुख और आनंदमय जीवन में होगा। फ़ी जन्नतिन आलियतिन उच्च जन्नत में क़ुतूफ़ुहा दानिया जिसके फलों के गुच्छे झुके होंगे। खुलू वशरबू हनीयन बिमा अस्लफ्तुम
في الأيام الخالية مزے سے کھاؤ اور پیو ان کرموں کے بدلے میں جو تم نے بیتے دنوں میں کیے ہیں وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِي اور رہا وہ ویکتی جس کا کرم پتر اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا وہ کہے گا کاش میرا کرم پتر مجھے نہ دیا جاتا وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے یا لیتہا كانت القاضیۃ اے کاش وہ مرتیو سماپت کرنے والی ہوتی ما اغنی عنی مالی میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا ہلک عنی سلطانیہ میرا زور ستہ مجھ سے جاتا رہا خذوہ فغلوہ پکڑو اسے اور اس کی گردن میں توق ڈال دو ثم الجحیم صلوہ پھر اسے بھڑکتی ہوئی آگ میں جھونک دو ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوہ پھر اسے ایک ایسی جنجیر میں جکڑ دو جس کی ماپ 70 ہاتھ ہے انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم وہ نہ تو مہیماوان اللہ پر ایمان رکھتا تھا ولا یحض علی طعام المسکین اور نہ محتاج کو کھانا کھلانے پر ابھارتا تھا فلیس لہ اليوم ہاہنا حمیم اتہا آج اس کا یہاں کوئی گھنشٹ متر نہیں ولا طعام الا من غسلین اور نہ ہی دھوون کے سوا کوئی بھوجن ہے لا یأکلہ الا الخاطئون اسے خطا کاروں اپرادھیوں کے اترکت کوئی نہیں کھاتا فلا اقسم بما تبصرون اتہ کچھ نہیں میں قسم کھاتا ہوں ان چیزوں کی جو تم دیکھتے وما لا تبصرون ہو اور ان چیزوں کو بھی جو تم نہیں دیکھتے انہ لقول رسول کریم نشچے ہی وہ ایک پرتشٹھت رسول کی لائی ہوئی وانی ہے وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون وہ کسی کوی کی وانی نہیں تم ایمان تھوڑے ہی لاتے ہو ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون اور نہ وہ کسی کاہن کا وانی ہے تم ہوش سے تھوڑے ہی کام لیتے ہو تنزیل من رب العالمین اوترن ہے سارے سنسار کے رب کی اور سے ولو تقول علینا بعض الاقاویل یدی وہ نبی ہم پر تھوپ کر کچھ باتیں گھڑتا لأخذنا منہ بالیمین تو اوشیہ ہم اس کا داہنا ہاتھ پکڑ لیتے ثم لقطعنا منہ الوتین پھر اس کی گردن کی رگ کاٹ دیتے فما منکم من احد عنہ حاجزین اور تم میں سے کوئی بھی اس سے روکنے والا نہ ہوتا وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِلْمُتَّقِينَ اور نشچے ہی وہ ایک انسمرتی ہے ڈر رکھنے والوں کے لیے وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ اور نشچے ہی ہم جانتے ہیں کہ تم میں کتنے ہی ایسے ہیں جو جھٹلاتے ہیں وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ نشچے ہی وہ انکار کرنے والوں کے لیے سروتھا پچھتاوا ہے وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ اور وہ بالکل وشوسنی ستیہ ہے فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ اتہ تم اپنے مہیماوان رب کے نام کی تسبیح گنگان کرو سورہ الحق پوری ہوئی